नजर ثانی के लिए फैसले में किसी वाज़ेह गलती की निशानदेही लाजिम है। महज एक फरीक का अदम एतमाद नजर ثانی की बुनियाद नहीं हो सकता। मखसूस नशिस्तों पर नजर ثانی केस से पहले जस्टिस मंसूर का अहम फैसला जारी। लिखा, नजर ثانی केस में पहले से मुस्तरद नुक्ता दोबारा नहीं उठाया जा सकता। नजर ثانی की बुनियाद यह भी नहीं बन सकती कि फैसले में दूसरा नुक्ता नजर भी शामिल हो सकता था। पाकिस्तान में 22 लाख, सुप्रीम कोर्ट में 56,000 से ज्यादा केसेस जेर इल्तवा है। जेर इल्तवा केसेस में बड़ा हिस्सा नजर ثانی दरखास्तों का है। मन घड़त नजर ثانی दरखास्तों की हौसला शिकनी होनी चाहिए। भारत का पहलगाम फास्ट फ्लैगिंग में नाकामी के बाद बलूचिस्तान में बड़ी दहशतगर्दी का मंसूबा बेनकाब। मुसद्दका ज़राए के मुताबिक भारतीय बदनाम ज़माना इंटेलिजेंस एजेंसी रा ने बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में अपनी प्रॉक्सीज को सरगर्म कर दिया। रा के दहशतगर्दी के मंसूबे के मुताबिक BLA, फितनतुल खवारिज और गैर कानूनी अफगानियों को गवादर, क्वेटा और खुजदार में दहशतगर्दी करने की हिदायत दे दी है। ज़राए का कहना है कि दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए रा ने BLA और फितनतुल खवारिज के अलावा चंद और दहशतगर्दों को अफगानिस्तान से भी मुताल्लिका इलाकों में भिजवा दिया। चंद खुदकुश बमबार दहशतगर्दी की कार्रवाई में गाड़ी या मोटरसाइकिल का इस्तेमाल कर सकते हैं। खुदकुश बमबारों को मुताल्लिका इलाकों की रेकी करवा दी गई। भारतीय सरपरस्ती में किए जाने वाले दहशतगर्दी के इस मजमूम मंसूबे को नाकाम बनाने के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारे मुतहर्रिक और सरगर्म हैं। भारत की बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाज़ेह और नाकाबिले तरदीद सबूत पहले ही मंजर आम पर आ चुके। भारत बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करवा के पाकिस्तान में बदअमनी फैलाने के दर पे है। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के इस बड़े मंसूबे के पीछे पहलगाम फास्ट फ्लैग ऑपरेशन में बुरी तरह नाकामी है। पहलगाम फास्ट फ्लैग के बाद भारत में मोदी पर तनकीद के रिश्ते जारी। भारतीय सियासतदान ने मोदी को इस्तीफा देकर दोबारा चाय पीने का मशवरा दे दिया। ज़राए के मुताबिक सियासी रहनुमा की मोदी पर सख्त तनकीद। कहा, मोदी को इस देश के सबसे नाकारा और कमजोर वज़ीर आज़म साबित हुए। मोदी ने 2016 में दावा किया था कि दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी। आज 2025 है मगर दहशतगर्दी खत्म नहीं हुई। कश्मीर में आर्टिकल 370 की मनसूखी के बाद मोदी ने कहा कि हमने नेहरू की गलती को सुधार दिया और अब सब ठीक हो गया। फिर 2019 में पुलवामा हमला हुआ और CRPF के 40 जवान जान से गए। आज तक पुलवामा हमले की इंक्वायरी रिपोर्ट सामने नहीं आई। सियासी रहनुमा का कहना था कि मोदी कहते हैं कि कश्मीर में इतनी सिक्योरिटी है कि परिंदा भी पर नहीं मार सकता। फिर ये 350 किलोग्राम RDX कहां से आ गया? मोदी ने भारतीय फौज को सियासत में घसीट कर कमजोर कर दिया है। कहा जाता है कि मोदी 18-18 घंटे काम करते हैं, किसी के लिए गौतम अडानी के लिए काम करते हैं। सियासी तज्जियाकार का कहना है कि सियासी रहनुमा की गुफ्तगू साबित करती है कि इंतहा पसंद मोदी वज़ीर आज़म के ओहदे के लायक नहीं। एक इंतहा पसंद हिंदू सिर्फ हिंदुत्व के नजरिए की वजह से वज़ीर आज़म बनेगा तो मुल्क का यही हाल होगा। मोदी सरकार की हटदर्मी। पाकिस्तानी खानदान जबरी हिजरत पर मजबूर। पाकिस्तानी खानदानों को महज पाकिस्तानी होने पर निकाला जाना सितम ज़रीफी की इंतहा है। 15 साल से मुकीम जम्मू में रिहाइश पजीर खानदान को भी भारत छोड़ने का हुक्म। कश्मीरी खातून की मोदी सरकार पर तनकीद। कश्मीरी शहरी का कहना है कि हमें भारत से नहीं हमारे घरों से बेदखल किया जा रहा है। 2 मासूम बच्चों की तालीम और मुस्तकबिल बर्बाद करके मुल्क छोड़ने पर मजबूर हूँ। पहलगाम में हमला आवर हिंदू थे ना ही मुसलमान, सिर्फ जाहिल और शिद्दत पसंद थे। जमीन तंग हो चुकी तो शोहर और बच्चों को भी साथ जाने की इजाजत दी जाए। पाकिस्तान की सरजमीन हमें कबूल कर लेगी। सियासी माहिरीन का कहना है कि मोदी का पाकिस्तानी खानदानों को भारत छोड़ने पर मजबूर करना गैर इंसानी फेल है। मोदी की मुस्लिम दुश्मनी पूरे भारत में आग की तरह फैलने लगी। पहलगाम फास्ट फ्लैग के बाद मजहब पूछकर मारा गया का आग गलापने वाली मोदी सरकार की जहरीली नफरत ने भारत को फिरका वारियत की आग में झोंक दिया है। जाली हमले के बाद से गोदी मीडिया मजहब की बुनियाद पर भारत को फिरका वाराना हिस्सों में बांटने की पेश। ज़राए का बताना है कि मोदी सरकार की मुस्लिम दुश्मनी ने भारत में मजहब और ज़ात की बुनियाद पर जुल्म, कत्लेआम और फसादात को मामूल बना दिया। एक मुसलमान खानदान शादी की तकरीब के लिए उत्तराखंड जा रहा था कि रास्ते में इंतहा पसंद हिंदुत्व गुंडों ने वहशियाना हमला कर दिया। खानदान के 5 से 6 अफराद को लोहे की सलाखों और चाकुओं से निशाना बनाया गया। हमला आबरू ने नाम और मजहब पूछा और मुसलमान होने पर दरिंदगी का निशाना बनाया। सियासी माहिरीन का कहना है कि कहां है अब मोदी की गोदी मीडिया जो हिंदू के कत्ल पर मजहब पूछकर मारा गया का शोर मचा रही थी। भारतीय मीडिया मजहब पूछकर मारा गया का राग अलाप कर मुल्क को हिंदू मुस्लिम तकसीम की तरफ धकेल रहा है। भारत कभी मत जाना, भारत कभी मत जाना, मैं दोबारा भारत कभी नहीं जाऊंगा। बरतानवी टूरिस्ट की पूरी दुनिया को तलकीन। वीडियो पैगाम में बरतानवी टूरिस्ट का कहना था कि भारत के लोग अच्छे हैं, न खाने और ना ही जगह। भारत एक घटिया मुल्क है।
تنازع کشمیر پاکستان اور بھارت کے درمیان بنیادی مسئلہ ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کی ان کیمرہ اجلاس کے بعد میڈیا کو بریفنگ۔ پاکستان کی درخواست پر اجلاس بلانے پر سلامتی کونسل کے مشکور ہیں۔ ہم اپنی سالمیت اور دفاع کے لیے مکمل تیار ہیں۔ بھارت کے حالیہ اقدامات پر شدید تحفظات ہیں۔ پہلگام حملے کی ہم نے مذمت کی، پاکستان کا اس سے تعلق نہیں۔ پاکستان نے پہلگام حملے میں ملوث ہونے کو یکسر مسترد کیا۔ سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ دہشت گردی کے خلاف پاکستان فرنٹ لائن اسٹیٹ ہے۔ سلامتی کونسل سے مطالبہ کیا کہ خطے میں پائیدار امن کے لیے سلامتی کونسل کشمیر سے متعلق قراردادوں پر عمل کروائے۔ بھارتی جارحیت کے خلاف قومی اسمبلی میں مذمتی قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت۔ پاکستان کا پانی روکا گیا تو یہ اعلان جنگ ہوگا۔ قرارداد وفاقی وزیر پارلیمانی امور طارق فضل چودھری نے پیش کی۔ قرارداد میں کہا گیا پاکستان بھارت کی جانب سے لگائے گئے الزامات کو مسترد کرتا ہے۔ بھارت مختلف ممالک میں اسپانسر دہشت گردی میں ملوث رہا۔ کشمیری حق خود ارادیت کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ عالمی برادری بھارت کو دہشت گرد کارروائیوں پر جواب دہ ٹھہرائے۔ معمول کا ایجنڈا معطل کر کے پاک بھارت کشیدگی پر بحث کی قرارداد منظور کر لی گئی۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ پوری قوم ہر جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے سیسا پلائی دیوار ہے۔ اس وقت پاکستان کو قومی یکجہتی کی ضرورت ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق بولے پاکستان ایک پرامن ملک ہے۔ پاکستان ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہزاروں جانوں کی قربانی دی۔ اقوام متحدہ کی پاکستان اور بھارت کے درمیان ثالثی کی پیشکش۔ سیکریٹری جنرل انطونیو گوترس نے بھارت کو پاکستان کے خلاف جنگ شروع کرنے سے خبردار کرتے ہوئے کہا کسی بھی ایسے فوجی تصادم سے گریز کیا جائے جو قابو سے باہر ہو سکتا ہو۔ نیو یارک میں میڈیا سے گفتگو میں کہا بھارت اور پاکستان کے درمیان کشیدگی پچھلے چند برسوں کے مقابلے میں اپنے عروج پر ہے۔ تحمل کا مظاہرہ کیا جائے اور ایک قدم پیچھے ہٹا جائے۔ دونوں ممالک کے لیے یہ پیغام ہے کہ فوجی کارروائی کوئی حل نہیں۔ امن کے قیام کے لیے اپنے دفتر دونوں ممالک کی حکومتوں کو پیش کرتے ہیں۔ ایسے اقدام میں تعاون کے لیے تیار ہیں جو کشیدگی میں کمی لائے۔ مودی اپنی ہی سازش میں پھنس گیا۔ آبی دہشت گردی مہنگی پڑ گئی۔ دریائے چناب کا پانی روکنے میں ناکام۔ پانی کے خود راستہ بناتے ہوئے ہڈبرالہ تک پہنچ گیا۔ دریائے چناب کا ہڈبرالہ پر بہاؤ 14,000 کیوسک تک جا پہنچا۔ پیر کے روز 11 بجے چناب میں پانی کا بہاؤ 3800 کیوسک تھا۔ ذرائع کے مطابق بھارت مزید پانی روکتا تو بگلیہار ڈیم کے ٹوٹنے کا خدشہ تھا۔ پہلگام فالس فلیگ کے بعد پوری دنیا پر مودی کی اصلیت عیاں۔ مودی کا جھوٹا بیانیہ مسترد۔ چین کے بعد ملائیشیا کا بھی پہلگام حملے پر شفاف تحقیقات کا مطالبہ۔ کہا مودی سرکار نے پہلگام جعلی حملے کا ڈرامہ رچا کر بین الاقوامی سطح پر اپنی ساکھ کو مزید کمزور کر دیا۔ ملائیشیا نے جرأت مندانہ موقف سے مقبوضہ کشمیر کو انڈین کے زیر تسلط کشمیر قرار دیا۔ ملائیشیا کے غیر جانبدار موقف پر بھارت سیخپا انڈین چینلز پر واویلا۔ سیاسی ماہرین کے مطابق ملائیشیا کی حمایت سے پاکستان کا موقف عالمی سطح پر مضبوط۔ مودی کا جھوٹا بیانیہ۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل مزید سستا۔ امریکی خام تیل $1.16 کی کمی سے $57.13 فی بیرل میں فروخت ہوا۔ امریکی خام تیل کی قیمت فروری 2021 کے بعد کم ترین سطح پر آ گئی۔ برطانوی خام تیل کی فی بیرل قیمت $1 کی کمی سے $60.23 ہو گئی۔